या मायूसी क्या है? देखें, जैसे जिस्मानी बीमारियां होती हैं वैसे ही ज़हनी बीमारियां भी होती हैं। जिस्मानी बीमारियों के जो सिम्टम्स हैं वो बड़े वाज़िया होते हैं। जैसे अगर किसी को शुगर है, ब्लड प्रेशर है, या हार्ट की कोई बीमारी है, या किडनी की कोई बीमारी है, तो उसकी अलामात वाज़िया होती हैं। जबकि ज़हनी बीमारियों की अलामात वाज़िया नहीं होती। इसीलिए जो डिप्रेस्ड इंसान है उसका पता ही नहीं चलता, या इवन कोई इंसान अगर डिप्रेशन में होता है तो वो बता ही नहीं सकता या वो जज ही नहीं कर सकता कि वो डिप्रेस्ड है। लेकिन कुछ सिम्टम्स ऐसे हैं जो किसी हद तक उनको हम अगर सामने रखें तो हम जान सकते हैं कि इंसान डिप्रेस है। जैसे नाउमीदी और उदासी की जो आदत है, ये एक साइन है डिप्रेशन का। अगर मुसलसल उदासी तारी रहती है तो ये डिप्रेशन की एक अलामत है। और इसी तरीके से अगर कोई इंसान कोई काम करता है और उसमें वो खुशी महसूस करता है और फिर उसी काम को करने के बाद उसको खुशी महसूस नहीं होती, तो ये भी एक साइन है कि वो डिप्रेस्ड है। तो मैं इस वीडियो के अंदर डिप्रेशन को डील करने के, एंजाइटी को डील करने के कुछ वेज जो है वो आपको बताऊंगा। ऑब्वियसली ये बहुत बड़ा टॉपिक है, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा बात की जा सकती है, लेकिन मैं शॉर्ट टाइम के अंदर थोड़ी सी जो वजूहात हैं, जो वजूहात मैंने जिक्र किया इसकी नाउमीदी के हवाले से और डिसअपॉइंटमेंट के हवाले से, मायूसी के हवाले से, तो इनके ऊपर मैं कुछ हल जो है या मुमकिन हल जिसको आप कह सकते हैं वो बताऊंगा। देखें, सबसे पहले अल्लाह ताला पर तवक्कल और भरोसा होना ज़रूरी है। आप अपने आप को अल्लाह ताला के सामने मुकम्मल तौर पर सरेंडर कर दें। देखिए, जब हम नमाज पढ़ते हैं और सजदे में जाते हैं तो सजदे में जाना इस बात की निशानी है कि हाँ, ए अल्लाह ताला, हम कुछ भी नहीं हैं, तू बहुत अजीम है, तू हम पे करम करेगा तो हमारा कुछ बनेगा, हम खुद कुछ से भी नहीं कर सकते। देखिए, दुनिया के अंदर जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं वो परमानेंट नहीं है, वो आर्जी हैं, टेम्परेरी हैं। उनको कुछ अरसे के लिए फेस करना होता है और अल्लाह ताला का करम आता है जब उससे उम्मीद लगाई जाती है। तो सबसे पहले अल्लाह ताला पर तवक्कल और भरोसे को बढ़ाएं। इससे क्या होगा, आपको उम्मीद की किरण नजर आना शुरू हो जाएगी। और वैसे भी कुरान पाक में ये मौजूद है कि हमारे ऊपर जो मुश्किलात या परेशानियां आती हैं उनका सबब हम खुद ही होते हैं। तो हम अल्लाह ताला पे मुकम्मल भरोसा रख के, उस पर ईमान ला के, उस पर तवक्कल करके इस एंजाइटी से या डिप्रेशन से अपने आप को निकाल सकते हैं। अच्छा, दूसरी चीज़ क्या है कि ये जो प्रॉब्लम्स होते हैं ये हमारी ज़िंदगी का हिस्सा है। कभी भी ज़िंदगी यकसुई में नहीं गुजरती, मसाइल आते हैं। इन मसाइल को चैलेंजेस के तौर पर लें। या हमारी जो ज़िंदगी है इसका हुस्न है ये प्रॉब्लम्स का आना, तो इन प्रॉब्लम्स को चैलेंजेस की तौर पर लें। अल्लाह ताला ने इंसान को सलाहियतें दी हैं कि वो अपनी अक्ल से और अपने इर्द गिर्द मौजूद वसाइल से उन चैलेंजेस का सामना कर सकता है। तो इन चैलेंजेस का अगर सामना करना है तो अपने अंदर एतमाद पैदा करें, अपने अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस पैदा करें और इन चैलेंजेस का सामना करें। और इंशाल्लाह आप इन चैलेंजेस को फेस करके उन पर काबू पा सकते हैं। तो ये मसाइल आपकी ग्रोथ में आपको हेल्प करते हैं, आपकी सलाहियतें निखारने में आपकी हेल्प करते हैं। देखें, जैसे एक हम फिटनेस के लिए जिम जाते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, तो मिसाल एक बॉडी रिलैक्स है तो उसकी ग्रोथ नहीं हो रही होती। अगर उसी बॉडी को कोई वेट दे दिया जाए, जैसे एक्सरसाइज करते हुए फिटनेस के दौरान कोई डंबल वगैरह उठाते हैं, तो डंबल जो है ये वेट है, वजन है, मुशक्कत है, तो इस मुशक्कत के नतीजे में मसल्स की ग्रोथ होती है। बिल्कुल इसी तरीके के साथ जब आप किसी चैलेंज को फेस करते हैं तो उस चैलेंज के नतीजे में आपकी ग्रोथ होती है, आपकी सलाहियतें निखरती हैं। अदरवाइज तो आपकी सलाहियतें ही सामने नहीं आएंगी अगर आपके सामने चैलेंजेस नहीं आएंगे। तो चैलेंजेस तो हैं वो आपकी ज़िंदगी का हिस्सा हैं और ये आते रहेंगे और आपने इनको फेस करना है हर तरीके से। तीसरी बात, हर लिहाज से
خوش رہنا سیکھیں. دیکھیں ہر چیز میں اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے. اللہ تعالیٰ کے سامنے سرنڈر کرنے سے مراد ہی میری یہی تھی کہ اگر اس کی طرف سے کوئی آپ کو خوشی ملی ہے یا آپ کو کوئی خوشی نصیب ہوتی ہے تو جیسے آپ اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں ویسے ہی کوئی مشکل حالات آتے ہیں تو ان کو بھی ایکسیپٹ کریں, ان سے بھی کنارہ کشی مت کریں. لیکن نا امیدی جو ہے یہ ناشکرے کی جو ہے یا جو شکر نہیں کرتا اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا, یہ ان لوگوں کی عادات ہے, وہ ان لوگوں کے اندر یہ عادتیں جو ہے وہ پائی جاتی ہیں. تو بلکہ میں یوں کہوں کہ جو نا امیدی ہے اٹ از ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو ناشکرا, یعنی جو جتنا ناشکرا ہے وہ اتنا ہی نا امید ہے. اپنے اندر تھینکفلنس کی ہیبٹ ڈالیں, یعنی اپنے اندر یہ چھوٹی چھوٹی جو آپ کو اللہ تعالیٰ نے نعمتیں دی ہیں ان نعمتوں کا شکر کرنا سیکھیں. تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے اندر امید اور آس جو ہے وہ پیدا ہونے لگے گی. یعنی نا امیدی اور آس نا امیدی تبھی ہوتی ہے جب آپ اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کو اگنور کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس بائک ہے, گاڑی نہیں ہے, تو بائک ہے یہ بھی آپ دیکھیں کہ کتنوں کے پاس وہ نہیں ہے, کتنوں کے پاس سائیکل بھی نہیں ہے, کتنے پیدل چلتے ہیں. تو آپ نے اپنی نا امیدی کو, مایوسی کو ختم اگر کرنا ہے تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. اس کے بعد زندگی کے اندر اتار چڑھاؤ آتے ہیں, اسی کا نام زندگی. اب ہر انسان یہ سمجھتا ہے کہ شاید میری زندگی کے اندر مسئلے زیادہ ہیں, حالانکہ ہر انسان کی زندگی میں مسئلے مسائل آتے ہیں. کسی کے اندر ہر ایک کے ڈیفرنٹ ہوتے ہیں, لیکن ان کو ایسا لگتا ہے کہ شاید ہمارے مسائل جو ہے وہ بڑے ہوتے ہیں, جبکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے, قرآن پاک میں موجود ہے کہ کسی کو بھی اس کے بوجھ جتنا وہ برداشت کر سکتا ہے بوجھ اس سے زیادہ نہیں ڈالا گیا. تو پھر اس کے بعد آخر میں یہ بات کہوں گا کہ مایوسی گناہ ہے. تو ہم اس گناہ کا مرتکب کیوں ہوتے ہیں جبکہ ہمیں اس بات کا بھی ایمان ہے. دیکھیں ہر چیز انسان کے کنٹرول میں نہیں ہے. ہم پتہ نہیں کیوں یہ سمجھ بیٹھتے ہیں کہ یہ سب کچھ میں ہی کر سکتا ہوں. ایسا نہیں ہے. جب آپ یہ سمجھ بیٹھیں گے نا یہ میں ہی کر سکتا ہوں اور آپ وہ نہیں کر پائیں گے تو آپ ڈپریس ہو جائیں گے. اپنے آپ کو مکمل طور پر اللہ تعالیٰ کے اوپر چھوڑ دیں. سب کچھ اس کے کنٹرول میں ہے. آپ نے صرف ایک کام کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اوپر بلیو رکھنا ہے کہ میرے اوپر جو مشکلات آئی ہیں, جو میرے اوپر پریشانی آئی ہیں, یہ میری وجہ سے آئی ہیں اور اس سے مجھے نکالنے والی ایک ہی ذات ہے, وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. ہم لوگوں کی طرف رجوع کرنے کی بجائے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں. آج کل کرونا وائرس کی وجہ سے بیماری پھیلی, کووڈ-19 پھیلی ہوئی ہے. دیکھیں آپ اگر چاہیں تو اس کو پازیٹیو میں بھی لے سکتے ہیں. ہو سکتا ہے آپ کی زندگی میں بڑی جو ہے وہ چینجز آئی ہوں جو آپ کے لیے بینیفیشل ہوئی ہوں, آپ نے اپنے گھر میں وقت دینا شروع کر دیا ہو. تو ہر چیز کے اندر آپ پازیٹیو ڈھونڈ سکتے ہیں اگر چاہیں تو. اگر آپ خوش رہنا چاہتے ہیں, ڈپریشن سے نکلنا چاہتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر کرنا سیکھیں. اور ہر پریشانی کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس کا حل نکالنے کا ذریعہ بنایا ہوتا ہے. صرف اور صرف امید اور آس رکھنی ہوتی ہے. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا ایمان مضبوط کرے تاکہ ہمارا بھروسہ اللہ تعالیٰ پر مضبوط ہو اور ہم ان پریشانیوں سے, ان ڈپریشن سے جو ہے وہ نکل سکیں. بہت شکریہ.